वेलकम बैक अज़ीज़ान गिरामी। सूरह सबा की आयत 39 तक हमने कर लिया है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व यौम यहशुरुहुम जमीअन, और जिस दिन अल्लाह ताला इन सब को जमा करेगा। सुम्मा यक़ूलु लिल मलाइकति, फिर अल्लाह ताला कहेगा फरिश्तों से, अहाउलाई इय्याकुम कानू याबुदून, क्या यही लोग तुम्हारी इबादत किया करते थे? क़ालू, तो फरिश्ते कहेंगे, सुब्हानका अंत वलियुना, तू पाक है, तू ही हमारा कारसाज है। मिन दूनिहिम, इनको छोड़कर, बल कानू याबुदून अल जिन्ना, बल्कि ये तो जिन्नों की इबादत करते थे। अक्सरुहुम बिहिम मुमिनून, इनमें से अक्सर पर ईमान रखते थे। फल यौम ला यमलिकु, तो आज के दिन कोई इख्तियार नहीं रखता। बादुकुम लिबादिन नफ़अम वला ज़र्रा, तुम में से कोई भी किसी के लिए भी किसी किस्म के नफ़े का या किसी किस्म के नुकसान का कोई इख्तियार, कोई हक़ नहीं रखता। व नक़ूलु, और हम कहेंगे, लिल्लज़ीना ज़लमू, इन ज़ालिम लोगों से, ज़ूक़ू, चखो, अज़ाब अन्नारी, जहन्नुम का अज़ाब, आग का अज़ाब, अल्लती कुन्तुम बिहा तुकज़्ज़िबून, और ये वही अज़ाब है जिसको तुम झुटलाते रहे हो। व इज़ा तुतला अलैहिम, और जब तिलावत की जाती हैं उनके सामने, आयातुना, हमारी आयात, बय्यिनातिन, वाज़ेह रोशन, क़ालू, कहते हैं, मा हाज़ा, ये क्या है, इल्ला रजुलन, एक आदमी, युरीदु, जो चाहता है, अन यसुद्दकुम, के तुमको रोक दे, अम्मा काना, उस चीज़ से जो थे, याबुदु, इबादत करते, आबाउकुम, तुम्हारे आबाओ अजदाद। वक़ालू, और वो कहते हैं, मा हाज़ा, ये क्या है, इल्ला इफ़्कुम मुफ्तरा, सिवाय घड़े हुए एक झूठ के। वक़ाल लज़ीना कफ़रू, और काफिर कहेंगे, लिल हक़्क़ि लम्मा जाअहुम, लोगों के पास हक़ आया तो, इन हाज़ा इल्ला सिहरुम मुबीन, ये एक खुला खुला जादू है और इसके सिवा कुछ भी नहीं। वमा आतैनाहुम, और हमने नहीं दी, मिन कुतुबिन, किताबों में से कोई भी, यदरुसूनहा, जिसे वो पढ़ते हैं, वमा अरसलना, और ना ही हमने कोई रसूल भेजे हैं, इलैहिम, इनके पास, क़ब्ल का, आपसे पहले, मिन नज़ीर, कोई डराने वाले। वक़ज़्ज़बल्लज़ीना, और झुटलाया उन लोगों ने, मिन क़ब्लिहिम, जो इनसे पहले भी थे। वमा बलगू, और नहीं पहुँचते, मिअशारा, 10वां हिस्सा भी, मा आतैनाहुम, जो हमने इन्हें दिया। फ़क़ज़्ज़बू रुसुली, और उन्होंने हमारे रसूलों को झुटलाया। फ़कैफ़ कान नकीर, तो फिर कैसा हुआ इबरतनाक अज़ाब इन पर। नकीर अज़ाब को कहते हैं सज़ा अल्लाह ताला की। और जब इन पर हमारी वाज़ेह आयात तिलावत की जाती हैं तो वो कहते हैं, ये एक ऐसा आदमी ही तो है जो चाहता है तुम्हें उन माबूदों से रोक दे जिनकी तुम्हारे बाप दादा आज तक इबादत किया करते थे। और वो ये कहते हैं कि ये कुरान एक घड़ा हुआ झूठ है। और जब इन काफिर लोगों के पास हक़ आया तो उन्होंने इसके बारे में कहा, ये तो खुला जादू है, और हमने इन मुशरिकीन अरब को कोई किताबें नहीं दी थीं कि वो उन्हें पढ़ते हों, और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले इनकी तरफ कोई डराने वाला नबी भी नहीं भेजा, और इनसे पहले के लोगों ने भी हक़ झुटलाया था, तो अल्लाह ताला ने उन पर भी अज़ाब नाजिल किया, जबकि ये तो उसके 10वें हिस्से को भी नहीं पहुँचते जो हमने उनको दिया था। बस उन्होंने मेरे रसूलों को झुटलाया, तो कैसा हुआ उन पर मेरा दर्दनाक ख़तरनाक अज़ाब। कुल, आप फरमा दीजिए, इन्नमा आइज़ुकुम बिवाहिदतिन, मैं तो तुम्हें एक बात की नसीहत करता हूँ, अन तक़ूमू लिल्लाहि, वो ये है कि तुम अल्लाह के लिए खड़े हो जाओ, मसना व फुरादा, एक एक, दो दो होकर, सुम्मा ततफ़क्करू, फिर तुम गौर करो, फ़िक्र करो, मा बिसाहिबकुम मिन जिन्ना, कि तुम्हारे ये साथी, ये नबी में कोई दीवानगी की बात तो नहीं। इन हुआ इल्ला नज़ीरुल लकुम, वो तो सिर्फ़ तुम्हें डराने आए हैं, बैना यदई, तुम्हारे दोनों हाथों के सामने, अज़ाबिन शदीद, तुम्हारे सामने कोई अज़ाब ना आ जाए। कह दीजिए, बस मैं तुम्हें एक बात की नसीहत करता हूँ, तुम अल्लाह के लिए दो दो और एक एक होकर
کھڑے ہو جاؤ اور پھر تم غور و فکر کرو، تمہارے ساتھی نبی میں کوئی دیوانگی نہیں، وہ تو صرف ایک سخت عذاب کے آنے سے پہلے ڈرانے والے ہیں۔ قل ما سألتکم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے میں نے تم سے سوال کیا من اجرن، کسی اجر کا، فہو لکم، تو وہ تمہارے ہی لیے ہے۔ ان اجریہ الا علی اللہ، میرا اجر، میری مزدوری تو صرف میرے رب ہی کے پاس ہے۔ وہو علی کل شیء شہید، اور وہ ہر چیز کا خود گواہ ہے۔ قل ان ربی یقذف بالحق علام الغیوب، فرما دیجئے کہ میرا رب ہی حق ہے، پیغمبر پر حق بات ڈالتا ہے، پیغمبر کے دل میں وہی ڈالتا ہے اور وہ چھپی ہوئی باتیں خوب جانتا ہے۔ قل، فرما دیجئے جاء الحق، حق آ گیا، وما یبدئ الباطل وما یعید، اور اب دوبارہ نہیں ابھرے گا باطل اور نہ ہی وہ لوٹ کر آئے گا۔ قل ان ضللت، آپ فرما دیجئے کہ اگر میں بہکا فإنما أضل على نفسی، تو پھر وہ میں اپنے ہی خلاف بہکوں گا۔ وإن اهتدیت، اور اگر میں ہدایت پہ ہوا فبما یوحی الی ربی، تو وہ ہدایت اس وجہ سے ہے کہ میرے رب نے مجھ پر وحی کی ہے، انہ سمیع قریب، تو بے شک وہ سننے والا اور نہایت قریب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے اللہ تعالیٰ کہلوا رہے ہیں کہ اے نبی اکرم، آپ فرما دیجئے کہ میں نے تم سے کوئی صلہ مانگا ہو تو وہ تمہارے ہی لیے ہے، اور میرا صلہ تو میرے رب کے پاس ہے، میرے اللہ کے ذمہ ہے، اور وہ ہر شے پر خود گواہ ہے۔ کہہ دیجئے بلا شبہ میرا رب ہی پیغمبر کے اندر حق بات خود ڈالتا ہے اور وہ چھپی باتیں خوب جانتا ہے۔ آپ فرما دیجئے حق آ گیا اور باطل نہ پہلی بار ابھرا تھا نہ دوبارہ ابھرے گا۔ فرما دیجئے اگر میں بہکا ہوا ہوں تو بلا شبہ میرے بہکنے کا وبال بھی مجھی پر ہوگا۔ انہوں نے دیوانگی اور جنون کی بات کی تھی تو اللہ تعالیٰ نے اس کا یہ جواب عطا فرمایا، اور اگر میں ہدایت پر ہوں تو یہ اس وحی کی وجہ سے ہے جو میرا رب میری طرف کرتا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ خوب سننے والا ہے اور نہایت قریب ہے۔ وَلَوْ تَرَا، اے کاش آپ دیکھیں، اِذْ فَزِعُوا، کہ جب وہ گھبرائے ہوئے ہوں گے، فَلَا فَوْتَ، تو وہ بچ نہ سکیں گے، وَأُخِذُوا، اور پکڑے جائیں گے، من مکان قریب ہی کی جگہ سے، وقالوا، اور وہ کہیں گے آمنا بہ، ہم ایمان لے آئے ہیں، وَأَنَّا لَهُمُ التَّنَاوُشُ، اور ان کے لیے اتنی دور کی جگہ سے، من مکان بعید، ایمان کا حصول کہاں ممکن ہوگا۔ وقد کفروا، اور یقیناً وہ کفر کر چکے، بھی اسی رب کا، من قبل، اس سے پہلے، وَيَقْذِفُونَ بِالْغَيْبِ مِن مَّكَانٍ بَعِيدٍ، اور انہوں نے انکار کیا تھا دور کی جگہ سے، بن دیکھے ہی، اللہ تعالیٰ کے اوپر بغیر دیکھے وہ انکار کرتے رہے۔ وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ، اور ان کے چیزوں کے درمیان جنہیں وہ چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ آڑ حائل کر دیں گے۔ کما فعل باشیائہم، جیسے ان سے پہلوں کے ساتھ کیا گیا، من قبل، اس سے پہلے، انہم کانوا فی شک مریب، بے شک کہ وہ ایسے شک میں مبتلا تھے جو تردد میں ڈالنے والا تھا۔ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کاش آپ دیکھیں ان لوگوں کو جب وہ گھبرائے ہوئے ہوں گے تو وہ بھاگ کر بچ نہ سکیں گے اور قریب ہی کی جگہ سے پکڑ لیے جائیں گے، اور وہ کہیں گے کہ ہم اب اس پر ایمان لائے، اور ان کے لیے اتنی دور کی جگہ سے اب ایمان کا حصول ممکن نہیں ہوگا، حالانکہ یقیناً انہوں نے اس سے پہلے دنیا میں اس کا انکار کیا تھا، اور وہ دور کی جگہ سے بن دیکھے ہی گمان کرتے رہے، اور ان کے چیزوں کے درمیان جنہیں وہ چاہتے تھے آڑ حائل کر دی جائے گی، جیسے اس سے پہلے ان جیسوں کے ساتھ کیا گیا تھا۔ بلا شبہ وہ ایسے شک میں مبتلا تھے جو انہیں تردد میں ڈالے جا رہا تھا۔ عزیزان گرامی، سورہ سبا مکمل ہوتی ہے الحمدللہ۔ چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، یہیں سے شروع کریں گے۔